अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो। आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। उम्मीद रखता हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। सिंबल फॉर आर्सेनिक संख्या, इसके कुश्ता की बात करते हैं कि इसके कुश्ता को किस तरीक़े से तैयार किया जाता है और ये कितना नायाब है। याद रखें, सिंबल फॉर अगर मर्दाना इमराज की बात की जाए तो जो सबसे अच्छा अक्सरी नुस्खा होता है वो आर्सेनिक है। एक बात कोड करता हूँ, हकीम अजमल खां हुए हैं, बहुत बड़े हकीम हुए हैं और उनका अपना एक स्टैंडर्ड था। वो बंदा चलता था तो पाँव के जो निशान होते थे मिट्टी पे देख के बता देता था कि इस बंदे को फ़लाँ मर्ज़ है। नब्ज़ी हकीम था, चेहरे से देख के बता देता था फ़लाँ मर्ज़ है। एक छोटा सा वाक़या कोड करता, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। एक दफ़ा हकीम अजमल साहब निकले तो एक कपड़ा फरोश कपड़ा बेच रहा था और लोग जो औरतें बाज़ार की वहाँ पे गई और वो उनके साथ जो ना वो मतलब जो भाव की डिस्कशन कर रहे थे। मिसाल वो कहती भाई 700 ले लो, ठीक है, वो कहता नहीं भी मैं तो 1000 से कम नहीं लूँगा। उस ज़माने की करेंसी की बात है, वो उस ज़माने में और रेट था। तो वो झगड़ा कर रही थी औरतें और वो जो कपड़ा बेचने वाला था वो। तो एक औरत बोली कि भाई तू तो औरतों की तरह झगड़ा करता है, इतने में देना है तो दे दे, तू तो औरतों की तरह झगड़ा करता है। तो पास हकीम अजमल साहब थे तो उन्होंने कहा तो ये भी तो औरत ही है। खैर औरतें भी चली गई, हकीम भी चला गया, वो जो कपड़ा फरोश था ना वो हैरान हो गया। उसने कहा यार मैं न मर्द हूँ, इसका पता या तो मेरी बीवी को है या मुझे है, इस बंदे को कैसे पता चला, हकीम को कैसे पता चला। उसने कहा इस जीने से बेहतर है मर जाना। वो बंदा जनाब गया, साथ ही कोई शॉप थी, पंसार स्टोर था, वहाँ से उसने संख्या लिया। कहता यार मुझे संख्या दो, मैं मरना चाहता हूँ। यानी उसका ज़हन में उसने थोड़ा सा उसने उससे वैसे डिमांड की भी मुझे संख्या दो, उसने उसको दे दिया। उसने वो थोड़ा सा खाया, ऊपर से पानी पीना शुरू कर दिया। कुदरत खुदा की थी, आप लोगों ने ये ऐसे नहीं करना, इसके आप खुद जिम्मेदार होंगे। मैं आपको वाक़या सुना रहा हूँ। उस बंदे ने थोड़ा सा जनाब जब लिया ना संख्या, अब उसको उसकी जो बॉडी था उसमें इस संख्या की कमी इतनी थी इस कंपाउंड की कि वो उसमें जज़ब होना शुरू हो गया, उसको प्यास लगना शुरू हो गया, उसको बहुत ज़्यादा इंतशार आना शुरू हो गया। और वो बिल्कुल जब वो अपने घर गया तो उसे तो बहुत ज़्यादा इंतशार आ गया, वो तो कामिल मर्द बन चुका था, बट उसने पानी बहुत ज़्यादा पिया। बात गौर से सुनना, वो फिट होगा, मरने के बजाय वो ठीक हो गया। कच्चा संख्या उसने खाया 1-2 रत्ती। दूसरे दिन जब वो कपड़ा बेच रहा था, नहा धोकर फ्रेश होकर चेहरे पे लालगी, वो बंदा तो ठीक हो गया था। तो हकीम साहब फिर गुजरे और उन्होंने कहा जनाब अगर ये कभी दूध के साथ ये अमल करता तो फिर और रिजल्ट होता, तुमने पानी के साथ किया है। तो ऐसे हकीम हुआ करते थे। और ये है वो आर्सेनिक जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि नामर्दी को जड़ से ख़त्म कर देने वाला, इससे बड़ा और कोई अक्सीर नहीं है। तो आज मैं आपको कुछ कुश्ता भी ऐसे होते हैं वो अक्सीरों से बढ़कर बन जाते हैं। कुश्ताए आर्सेनिक सिंबल फॉर ये बताना चाह रहा हूँ। और कभी भी कच्चा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और ना इस्तेमाल करें, आपकी जान जा सकती है, आप इसके खुद जिम्मेदार हैं। मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा, हाँ इस कुश्ते की बात कर रहा हूँ कि ये बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको तैयार करने का क्या तरीका है आज मैं आप लोग के साथ वो शेयर करता हूँ। हमने याद करें पुटकंडा का नमक तैयार किया था, बहुत तेज़ होता है, बरकी रो वाला होता है, ये आप लोग को इल्म होना चाहिए। पुटकंडा सबसे पहले प्यारे व्यूअर्स, इसकी 2 किलो राख आपके पास मौजूद हो वो आप यहाँ पे रख लें। और इसका 2 तोला जो है वो आपके पास नमक मौजूद होना चाहिए और 1 तोला आर्सेनिक आपके पास मौजूद होनी चाहिए। पहला काम ये करें कि उस आर्सेनिक को 7 दिन शीर मदार में भगो कर रख दे। ये मैं रिकमेंड करता हूँ हर अक्सीर बनाने से पहले, हर कुश्ता बनाने से पहले। दूसरे दिन ताज़ा दूध शीर मदार उसमें डालते रहें और उस दूध को चेंज करते रहें।
7 دن آپ کی سمر فار کہانی جو ہے یہ اس میں ڈوبی رہے شیر مدار میں۔ اس کے بعد آپ اٹھائیں ایک کڑھائی، ایک کوزہ لے لیں، کوزے میں نیچے آپ اس کی راکھ رکھیں گے 1 کلو، ٹھیک ہے۔ راکھ رکھنے کے بعد کس کی؟ پٹ کنڈا کی، چٹا کی ہی راکھ، خاک ستر جس کو سوا بولتے ہیں، یہ آپ نیچے رکھیں گے۔ اس کے اوپر 1 تولہ آپ نمک رکھیں گے، اسی خاک ستر کا ایک نمک ہم نے تیار کیا تھا، چٹا بھی بولتے ہیں پٹ کنڈا بھی بولتے ہیں، 1 تولہ۔ اس کے اوپر آپ سمر فار جو 7 دن دودھ میں ڈبو کر رکھی تھی وہ 1 تولہ رکھیں گے۔ اوپر پھر آپ نمک پٹ کنڈا رکھیں گے، اور اوپر پھر آپ خاک ستر پٹ کنڈا رکھیں گے، سوا یعنی خاک راکھ یہ آپ رکھیں گے، اور اس کو بند کر کے گل حکمت کر دیں گے کوزے کو، ٹھیک ہے۔ گل حکمت کرنے کے بعد اب یہ 2 طریقے ہیں، کڑھائی میں بھی یہ پروسیس کر سکتے ہو، وہاں آپ کو آگ دینی پڑے گی 14 گھنٹے 16 گھنٹے، کوزے میں بھی کر سکتے ہو، یہ بھی ٹھیک ہے۔ کڑھائی سے تلاش کرنا آسان ہے، کوزے کو توڑنا پڑتا ہے، یہ تھوڑی سی تبدیلی آ جاتی ہے۔ اب آپ نے تیز آگ دینی ہے، کیونکہ آپ نے قائم نہیں، آپ کشتہ تیار کر رہے ہیں، وہ شگفتہ پھولا ہوا ہوگا۔ آپ نے 4 سے 5 سیر ایگزیکٹ، نہ 6 ہو نہ 3 ہو، ایگزیکٹ 4 سے 5 سیر اوپلوں کی آگ دے دینی ہے۔ آپ کا سرد ہونے کے بعد کشتہ تیار ہوگا، اور یہ تیز ترین کشتہ اثر رکھنے والا ہوتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں یہ برقی رو والا کشتہ ہے۔ اگر ادھر جائیں تو کڑھائی میں خاک رکھیں، اوپر آپ اس کے نمک تولہ جو ہے پٹ کنڈا کا وہ رکھیں، اوپر سمل فار آرسینک سینکھیا 1 تولہ کی ڈلی جو آپ نے شیر مدار میں بھگو کر رکھی تھی وہ رکھیں، پھر اس کے اوپر آپ رکھیں نمک، پھر اس کے اوپر خاک سے اوپر سے دبا دیں، اور 16 گھنٹے اس کو آگ چلائیں، اور تیز آگ دینی ہے یہ بھی، ٹھیک ہے۔ تیز آگ دینے کے بعد جب سرد ہوگا تو نکالیں گے تو یہ کشتہ کیا ہوگا؟ بارنگ سفید تو ہوگا، پھولا ہوا ہوگا، اور اس کی 1 رتی آپ کھلائیں گے۔ لیکن کشتہ کھلانے سے پہلے اس کو چیک کرنا بہت ضروری ہے، اس کی پہچان بہت ضروری ہے، جیسے ہم قائم کی پہچان کرتے ہیں، کیا یہ کلیئر ہو چکا ہے، کیا یہ واقعی بن چکا ہے، کیا یہ کچا تو نہیں ہے، اس کے بہت نقصان ہوتے ہیں۔ تو کسی بھی حکیم کے جب کشتے کو استعمال کرتے ہیں تو اس کو خود بھی ویریفائی اینڈ ٹیسٹ کر لینا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ کہ حکیم کو خود کر کے دینا چاہیے، وہ اس کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ تو یہ 1 رتی مکھن میں اس کو بند کر کے آپ ملائی کے ساتھ کھلائیں گے تو بہت ہی نایاب ہے، اور اس میں یہ ہم دیتے رہے ہیں لوگ کو، اور یہ بہت زیادہ اس کے جو ہے ایفیکٹس، بہت زیادہ بینیفٹس ہیں۔ یہ آرسینک اس امراض میں سب سے لاجواب ہے، کوئی چیز اس کا ثانی نہیں ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ مردانہ امراض میں آرسینک سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ ایک نایاب تیز کشتہ ہے، جس کو بھی کھلائیں گے وہ آپ کو دعائیں دے گا، اور وہ کامل مرد کہلائے گا، اور وہ فٹ ہوگا، اس میں کسی قسم کی بھی کوئی کوتاہی نہیں ہوگی۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ پٹ کنڈا کے نمک والا کشتہ آپ ضرور بنائیں گے اور اس سے استفادہ حاصل کریں گے، اور جو مجروح اور مایوس لوگ ہیں ان کو دوبارہ روشنی کی کرن جو ہے وہ آپ دکھائیں گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور شاندار اکسیر کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔